नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, कुछ अरसे से हज मुआवनीन और हज नाज़मीन के जो टेस्ट हो रहे थे NTS में, उसका मैंने मटेरियल इकट्ठे भी किया था और MCQs अपलोड भी किए थे अपने इस YouTube चैनल पे, और काफ़ी वो हेल्पफुल भी थे। और आज जो एग्ज़ाम हुआ उसमें काफ़ी MCQs उधर से ही आए थे। और आइंदा भी मेरी कोशिश होगी कि जो मुख्तलिफ एग्ज़ाम्स होते हैं उनके हवाले से वीडियोज़ में अपलोड करता रहूं, और इस दर्स के सिलसिले को भी मैं कंटिन्यू रखूंगा, इसको भी नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि ये भी इसमें से भी काफ़ी इस्लामी चीज़ें MCQs बन सकते हैं। और कुरान पाक की मालूमात तफसीर और तर्जमे के साथ आप लोगों तक या अवाम उन्नास तक पहुँच रही है, जो बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। बाकी चीज़ें भी ज़मनन इंशाअल्लाह मैं बयान करता रहूँगा। तो इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वख्तार मूसा कौमहू सबईन रजुलन लिमीक़ातिना फलम्मा ख़ज़तहुमुर रजफ़तु क़ाल रब्बि लौ शि'ता अहलक्तहुम मिन क़ब्लु व इय्याय अतुहलिकुना बिमा फ़अलस्सुफ़हाउ मिन्ना इन हिय इल्ला फ़ितनतुका तुज़िल्लु बिहा मन तशाअ व तहदी मन तशाअ अंत वलियुना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अंत खैरुल गाफ़िरीन। वख्तार और चुन लिए मूसा ने कौमहू अपनी कौम से सबईन रजुलन 70 मर्द लिमीक़ातिना हमारे वादे के वक्त के लिए फलम्मा फिर जब अख़ज़तहुम उन्हें पकड़ा या आ लिया और रजफ़तो ज़िलज़िला क़ाल उसने कहा और रब्बे ए मेरे रब लौ शि'ता अगर तू चाहता अहलक्तहुम उन्हें हलाक कर देता मिन क़ब्लो इससे पहले व इय्याया और मुझे भी अतुहलिकुना क्या तू हमें हलाक करेगा बिमा उस पर जो फ़अल किया अस्सुफ़हा बेवकूफ़ों ने मिन्ना हम में से इन हिया ये नहीं इल्ला मगर फ़ितनतुका तेरी आज़माइश तुज़िल्लो तू गुमराह करे बिहा उससे मन जिस तशाउ तू चाहे व तहदी और तू हिदायत दे मन जो जिस तशाउ तू चाहे अंत तू वलियुना हमारा कारसाज फ़ग़फ़िर सो हमें बख्श दे लना हमें और तू वरहमना फ़ग़फ़िर लना सो हमें बख्श दे वरहमना और हम पर रहम फरमा व अंत और तू खैरुल गाफ़िरीन बेहतरीन बख्शने वाला है। बामुहावरा तर्जुमा और चुन लिए मूसा ने अपनी कौम में से 70 मर्द हमारे वादे के वक्त पर लाने को। फिर जब उनको ज़िलज़िले ने पकड़ा तो बोला, ए रब मेरे अगर तू चाहता तो पहले ही हलाक कर देता उनको और मुझको। क्या हमको हलाक करता है उस काम पर जो किया हमारे कौम के अहमकों ने। ये सब तेरी आजमाइश है, बचला उसमें जिसको तू चाहे और सीधा रखे जिसको चाहे। तू ही है हमारा थामने वाला, सो बख्श दो हमको और रहमत कर हम पर, और तू सबसे बेहतर बख्शने वाला है। 70 बनी इसराइल का इंतखाब और उनकी हलाकत का वाक़या। चौथी आयत में एक ख़ास वाक़े का ज़िक्र है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला की किताब तौरात लाकर बनी इसराइल को दी तो अपनी कुछ रवि और हीला जोई की वजह से कहने लगे कि हमें यह कैसे यकीन आए कि ये अल्लाह ताला ही का कलाम है। मुमकिन है आप अपनी तरफ से लिख लाए हों। उनको इत्मीनान दिलाने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की तो हक़ ताला की तरफ से ये इरशाद हुआ कि इस कौम के मुंतखब आदमियों को आप कोहे तूर पर ले आएँ तो हम उनको भी खुद अपना कलाम सुना देंगे, जिससे उनको यकीन आ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनमें से 70 आदमियों का इंतखाब किया और कोहे तूर पर ले गए। हस्बे वादा उन्होंने अपने कानून
اللہ تعالیٰ کا کانوں سے اللہ تعالیٰ کا کلام سن لیا، مگر جب یہ حجت پوری ہو گئی تو کہنے لگے ہمیں کیا معلوم یہ آواز اللہ تعالیٰ ہی کی ہے یا کسی اور کی۔ ہم تو جب یقین کریں، جب کھلم کھلا اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیں۔ ان کا یہ سوال چونکہ ہٹ درمی اور جہالت پر مبنی تھا، اس پر غضب الہی متوجہ ہوا۔ ان کے نیچے سے زلزلہ آیا اور اوپر سے بجلی کی کڑک آئی، جس سے یہ بے ہوش ہو کر گر گئے اور بظاہر مردہ ہو گئے۔ سورہ بقرہ میں اس جگہ صاعقہ کا لفظ آیا ہے اور یہاں رجفہ کا۔ صاعقہ کے معنی بجلی کی کڑک اور رجفہ کے معنی زلزلے کے ہیں۔ اس میں کوئی بعد نہیں کہ دونوں چیزیں جمع ہو گئی ہوں۔ بہرحال یہ لوگ ایسے ہو کر گر گئے جیسے مردے ہوتے ہیں، خواہ حقیقتاً مر ہی گئے ہوں یا ظاہر میں مردہ نظر آتے ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام کو اس واقعے سے سخت صدمہ پہنچا۔ اول تو اس لیے کہ یہ لوگ اپنی قوم کے منتخب لوگ تھے، دوسرے اس لیے کہ اب اپنی قوم میں جا کر کیا جواب دیں گے۔ وہ یہ تہمت لگائیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان سب کو کہیں لے کر جا کر قتل کرا دیا ہے، اور اس تہمت کے بعد یہ بھی ظاہر ہے کہ یہ لوگ مجھے قتل کر ڈالیں گے۔ اس لیے اللہ جل شانہ سے عرض کیا کہ اے میرے پروردگار، میں جانتا ہوں کہ اس واقعے سے آپ کا مقصود ان کو ہلاک کرنا نہیں، کیونکہ اگر یہ مقصود ہوتا تو اب سے پہلے بہت سے واقعات تھے جن میں یہ ہلاک کیے جا سکتے تھے۔ فرعون کے ساتھ غرق کر دیے جاتے یا گوسالہ پرستی کے وقت سب کے سامنے ہلاک کر دیے جاتے، اور آپ چاہتے تو مجھے بھی ان کے ساتھ ہلاک کر دیتے، مگر آپ نے یہ نہیں چاہا، تو معلوم ہوا کہ اس وقت بھی ان کا ہلاک کرنا مقصود نہیں بلکہ سزا دینا اور تنبیہ کرنا مقصود ہے۔ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ہم سب کو چند بیوقوفوں کے عمل کی وجہ سے ہلاک کر دیں؟ اس جگہ اپنے آپ کو ہلاک کرنا اس لیے ذکر کیا کہ ان 70 آدمیوں کی طرح کہ اس طرح غائبانہ ہلاکت کا نتیجہ یہی تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ہاتھوں ہلاک کیے جائیں۔ پھر عرض کیا کہ میں جانتا ہوں کہ یہ محض آپ کا امتحان ہے، جس کے ذریعے آپ بعض لوگوں کو گمراہ کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی شکایت و ناشکری کرنے لگیں، اور بعض کو ہدایت پر قائم رکھتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حکمتوں اور مصلحتوں کو سمجھ کر مطمئن ہو جاتے ہیں۔ میں بھی آپ کے فضل سے آپ کے حکیم ہونے کا علم رکھتا ہوں، لہٰذا اس امتحان میں مطمئن ہوں، اور آپ ہی تو ہمارے خیر خبر گیراں ہیں۔ ہم پر مغفرت اور رحمت فرمائیے، اور آپ سب معافی دینے والوں سے زیادہ معافی دینے والے ہیں، اس لیے ان کی اس گستاخی کو بھی معاف کر دیجیے۔ چنانچہ وہ سب لوگ صحیح سالم اٹھ کھڑے ہوئے، اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہ 70 آدمی جن کا ذکر اس آیت میں ہے وہ نہیں جنہوں نے ارنا اللہ جہرتاً کی درخواست کی تھی اور اس پر صاعقہ کے ذریعے ہلاک کیے گئے تھے، بلکہ یہ وہ لوگ تھے جو خود تو گوسالہ پرستی میں شریک نہ تھے، مگر قوم کو اس حرکت سے روکنے کی کوئی کوشش بھی نہ کی تھی۔ اس کی سزا میں ان پر زلزلہ آیا اور بے ہوش ہو گئے۔ واللہ عالم۔ بہرحال یہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے زندہ ہو کر کھڑے ہو گئے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔